नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हुक्म में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 19 ज़िलहज बुध का दिन है। आज के दिन मैं आप लोगों के लिए या रज़ाकू और अल्लाह समद का पावरफुल वजीफ़ा लेकर आई हूँ। अल्लाह पाक की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के और भरोसा रख के इस वजीफ़े को पढ़ने वाले की हर हाजत, हर मुराद पूरी होती है, हर ख्वाहिश पूरी होती है, हर मुश्किल परेशानी दूर हो जाती है रब कायनात के हुक्म से। और उस पर यकीन कामिल और भरोसा रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा तो रब कायनात आप पर अपना खुसूसी करम अता फरमाएगा। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही है, आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, मुश्किलें, परेशानी, नचाकियाँ हैं या मुफलसी गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में सुकून नहीं, आपके घर में सुकून है, आपके रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा। कहते हैं रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा और वजीफ़ा करते हुए आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये वजीफ़ा पढ़ रहे हैं, पता नहीं हमारी ये मुराद पूरी होगी या नहीं। ऐसे जब हमारे जहनों में, दिलों में वसवसे आ जाते तो हमें कामयाबी नहीं मिलती। इसीलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी है, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है। क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहिर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फ़ायकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद, अमल करने के बाद सिर्फ उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ वो आप पर अपना खुसूसी करम अता फरमाएगा। आपके तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा। आपकी हर ख्वाहिश, हर हाजत को इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने हुक्म से पूरा अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ नेक और जायज़ को। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल मिलादुन नबी के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं, अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं।
آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے پھر آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو. آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا ہے نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے. اگر کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا. اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے. آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی. آپ نے اس وظیفے کو لازماً آج کے دن کرنا, سکپ مت کیجیے گا. جیسے ہی ویڈیو ملے فوراً کر لے گا اور فوراً کسی مجبوری کی وجہ سے نہ کر سکے تو ویڈیو کو اپنے پاس سیو کر لے اور جیسے ہی ٹائم ملے آپ اس وظیفے کو لازماً کیجیے گا. آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. گھر میں, آفس میں, مدرسے میں, یونیورسٹی میں, کالج میں, شاپ پہ, کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی, توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی, نہ ہی اٹھنا, نہ ہی فون استعمال کرنا ہے. اگر ہم کسی سے بات کر لیتے, اٹھ جاتے ہیں وظیفے کے درمیان تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا, ہمیں کامیابی نہیں ملتی. اسی لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی, اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے. آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں, کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں, نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد, دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے, ورنہ کوئی سا بھی درود پاک آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں. اور پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی, جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں. پھر اس کے بعد جب نیت کر لی تو پھر آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ, پہلے نمبر پر یا اللہ کا آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے. اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے. پھر دوسرے نمبر پر جو عمل جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ ہے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو. اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد. اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے. پھر ساتھ ہی جو چوتھے نمبر پر وظیفہ پڑھنا وہ ہے محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ. اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے. سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا, پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے. پھر سب سے پہلے نمبر پر یا اللہ, اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے. پھر دوسرے نمبر پر یا رزاقو, اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. پھر تیسرے نمبر پر اللہ الصمد, اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے. پھر چوتھے نمبر والا وظیفہ محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ, اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے. پھر جب آپ یہ وظیفہ مکمل کر لیں محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ والا تو پھر آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا. جب درود پاک پڑھ لیا اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا, وظیفہ مکمل ہو گیا. اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے. سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے. اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. جزاک اللہ خیرہ. جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا رب کائنات اپنے حکم سے اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اور اس پیارے ماہ مبارک ذی الحج کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے. آمین ثم آمین.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔